जाएंगे जब हमारे वजूदों के ऊपर कफन को डाल दिया जाएगा, हमारे वजूदों को कब्र के अंदर दफना दिया जाएगा, हमारे कब्रों के ऊपर मिट्टी को डाल दिया जाएगा। हज़रात गिरामी कदर, जब हम दुनिया में नहीं होंगे इंशाअल्लाह हमारे बेटे अलमत मुस्तफा की नौकरी करते रहेंगे, हमारे पोते रिफत मुस्तफा के डंके बजाते रहेंगे, हमारे परपोते अलमत मुस्तफा के गुण गाते रहेंगे। इंशाअल्लाह कयामत की दीवारों तक अकाबिरीन उम्मत से शुरू होने वाला ये काफिला चलता रहेगा। ला कुफर और निफाक हजरत रसूलुल्लाह के निजाम के मुकाबले पे, आपकी हदीस तैयबा के मुकाबले पे, आपकी अजमत के मुकाबले पे ला कुफर अपनी पूरी सरोसमानी के साथ आए। इंशाअल्लाह हम साहिब वसाइल हुए तब भी और बेसरोसमा हुए तब भी अजमत मुस्तफा के डंके बजाते रहेंगे। जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा। हज़रात गिरामी कदर, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अकाबरीन ने मरकज़ी जमीयत अहले हदीस को बनाया, इसके शेष को लगाया, तरिया करिया दावत अहले हदीस को आम किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमें विरसे के अंदर किताब और सुन्नत की मोहब्बत मिली है और आज मैं फिरोज बटवा के अंदर मरकज़ी जमीयत अहले हदीस के कारकुनान हो या कुरान और सुन्नत मूवमेंट से वाबस्तगान हो, उनकी मौजूदगी के अंदर ये टारगेट को दे के जाना चाहता हूँ और उनको ये बात सुना के जाना चाहता हूँ। और जब तक तुम जिंदा हो हज़रत रसूलुल्लाह के दुश्मनों का मुकाबला करते रहना, निजाम मुस्तफा के नाकिदों के साथ टकराते रहना, अपने नबूवत के गद्दारों का मुहासबा करते रहना और निजाम मुस्तफा के परचम को लहराते रहना। कायद तेरा एक इशारा, कायद तेरा एक इशारा, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ। कादियानियों पे लानत, कादियानियों पे लानत। हज़रात गिरामी कदर, मेरे भाई इकराम साहब मेरे साथ लाहौर से चल के आ रहे थे, हजरत रसूलुल्लाह की मोहब्बत और अकीदत के गुण गा रहे थे। मेरी उनसे गुफ्तगू हो रही थी, हालिया दौर के अंदर मुख्तलिफ निजामों की पैरवी करने वालों के बारे में भी बातें हो रही थी। मैंने उनके सामने अपने दर्द दिल को रख दिया, अपने मंशूर जिंदगी को रख दिया। जहां पे मसलक की अजमत की बात होगी कोई समझौता नहीं किया जाएगा, जहां पे किताब और सुन्नत की बात होगी इंशाअल्लाह पूरी कुव्वत से किताब और सुन्नत की अमलदारी की बात की जाएगी। लेकिन एक मुकाम वो है, मेरे साथी मेरा साथ दे तब भी, मेरे साथी मुझे तन्हा छोड़ दे तब भी सारी जिंदगी सियासी जमातों को रद्द करता रहूंगा, उम्मत मुस्तफा के नारे लगाता रहूंगा, निजाम मुस्तफा के डंके बजाता रहूंगा और इस बात को लोगों से मनवाता रहूंगा। पाकिस्तान के मसाइल न मुस्लिम लीग के मंशूर से हल होंगे, न तहरीक इंसाफ के मंशूर से हल होंगे। पाकिस्तान के मसाइल न भुट्टो इल्म से हल होंगे, पाकिस्तान के मसाइल अगर हल होंगे काली कबरी वाले के कानून से हल होंगे, निजाम मुस्तफा से हल होंगे। अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ, अल्लामा साहब कदम बढ़ाओ। ताजे तख्ते खत्मे नबुव्वत कायद इब्ने कायद नामा इत्तिसाम इलाही सही। हज़रात गिरामी कदर, कई लोग घबराते हैं शायद हमें इस मुल्क के अंदर निजाम मुस्तफा के नारे के नतीजे के अंदर सियासी रिफत नहीं मिल सकती। हज़रात गिरामी कदर, मैं इस बात का जवाब आपको दो अंदाज में देकर अपनी बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। हज़रात गिरामी कदर, जिसने मुस्तफा की गुलामी की है अल्लाह ताला के फज़ल करम से मैं इस बात को डंके की चोट बयान कर देना चाहता हूँ। इसको इक़्तिदार मिले तब भी, इक़्तिदार मिले ना भी, इक़्तिदार ना मिले तब भी अल्लाह ताला के फज़ल करम से उसको इज्जत मिलकर रहेगी। सिद्दीक ने अहमद मुस्तफा के झंडे को उठा लिया, अल्लाह ने इक़्तिदार भी दिया, इज्जत भी दी। फारूक ने अहमद मुस्तफा निजाम मुस्तफा के डंके को बजा दिया, अल्लाह ने इज्जत भी दी, इक़्तिदार भी दिया। हज़रत ज़ुन्नूरैन ने निजाम मुस्तफा के परचम को उठा लिया, अल्लाह ने इज्जत भी दी, इक़्तिदार भी दिया। सैयदना अली अल-मुर्तज़ा ने निजाम मुस्तफा के डंके को बजा दिया, अल्लाह ने इज्जत भी दी, इक़्तिदार भी दिया। बुखारी और मुस्लिम ने अहमद मुस्तफा निजाम मुस्तफा के डंके को बजा दिया, इक़्तिदार तो नहीं मिला लेकिन इज्जत आज भी लोगों के दिलों के अंदर मौजूद है। हज़रात गिरामी कदर, मैं आपको ये बात बतला देना चाहता हूँ, निजाम मुस्तफा की निकाबत को इस नीयत से नहीं करना चाहिए कि ईमान बाला तक अगर पहुंच जाए या ईमान ज़ेरी तक पहुंच जाए तो हमारी बहुत बड़ी कामयाबी की बात है। हज़रात गिरामी कदर, अल्लाह कादिर है। ईमान ज़ेरी की हकीकत क्या है?
ایمان بالا کی حقیقت کیا ہے؟ اللہ پورے ملک کو نظام مصطفیٰ کی چھتری کے نیچے لانے پہ قادر ہے۔ حضرات گرامی قدر مجھے یہ بات بتلائی، اللہ پورے ملک کو نظام مصطفیٰ کی چھتری کے نیچے لانے پہ قادر ہے۔ اور حضرات گرامی قدر اگر نظام مصطفیٰ کا نعرہ لگاتے ہوئے اور مد مصطفیٰ کے ڈنکے بجاتے ہوئے ہم منزل مقصود تک نہ پہنچ سکے، ہم اس ملک کے اندر اسلامی انقلاب کو نہ لا سکے، ہم اس مسئلے کے اندر کامیاب مادی اعتبار سے نہ ہو سکے، تو انشاءاللہ قیامت کے دن جامع کوثر پی کے اس چیز کا صلہ مل جائے گا۔ انشاءاللہ قیامت کے دن شفیع المذنبین کی شفاعت کی شکل میں اس بات کا صلہ مل جائے گا۔ چنانچہ میں نے شرکپور میں حضرت الامیر ساجد میر صاحب کی موجودگی میں اس بات پر رکھ دیا تھا، 3 باتوں سے ہم کبھی بھی دستبردار نہیں ہو سکتے، کتاب و سنت کی تبدیل سے ہم کبھی بھی دستبردار نہیں ہو سکتے، حتم نبوت کی چوکٹ کی چوکیداری سے ہم کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹ سکتے، اور سیدین شہیدین کے مشن کی عملداری سے کئی سرزمین کے اوپر کتاب و سنت کے پھریرے کو لہرا کے چھوڑیں گے، اور پارلیمنٹ ہاؤس اور وزیر اعظم اور ایوان صدر کے اوپر انشاءاللہ کتاب و سنت کے پرچم کو لہرا کے چھوڑیں گے۔ اس نعرے سے بھی کبھی دستبردار ہونا گوارا کر سکتے، اس نعرے سے بھی کبھی دستبردار ہونا گوارا کر سکتے۔ حضرات گرامی قدر ان کی حقیقت کیا ہے؟ جو آج ایوان صدر میں بیٹھے ہوئے یہ کاسا لیسی کرنے والے، یہ بوٹوں کو پالش کرنے والے، جو وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے، ان کی حقیقت کیا ہے؟ حضرات گرامی قدر ہمارا تو نقطہ نظر یہ ہے کہ سن لیجئے، کیا حسن نے سمجھا ہے، کیا عشق نے جانا ہے، ہم خاک نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے، جن کی گردنیں اللہ کے آستانے پہ جھکنے والی ہوں، جو کانی کملی والے کو اپنا مقتدا ماننے والے ہوں، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی گردنیں حکمران آنے وقت کے آستانوں پہ نہیں جھک سکتی۔ انشاءاللہ وقت آئے گا اسلامی انقلاب کا سورج طلوع ہو کے رہے گا، کتاب و سنت کا پرچم بالادست ہو کے رہے گا، باطل یہاں سے بھاگ کے رہے گا، یا تو انشاءاللہ اہل حدیث تخت کے اوپر بیٹھ جائے گا یا تختہ دار کے اوپر چڑھ جائے گا۔ نعرہ تکبیر، صداقت مسلک اہل حدیث، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، قادیانیوں پہ لعنت، قادیانیوں پہ لعنت، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان۔ حضرات گرامی قدر کل تک آپ پارٹی کے خداؤں کی بات کرتے رہے، کل تک آپ برادری کے دیوتا کو پوچھتے رہے۔ حضرات گرامی قدر میں اپنے بھائی حافظ عبد الباسط جو مجھے بڑا ہی عزیز ہے، اس لیے کہ یہ مناظر اسلام حافظ عبداللہ شوقری کا فرزند ہے، اس کی موجودگی کے اندر انشاءاللہ میں یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگر ہمیں اسلام کی بالادستی کے لیے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے لڑنا پڑا، انشاءاللہ ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ انشاءاللہ آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے میں کتاب و سنت کے لیے آواز حق کو بلند کرنا پڑا، ہم آواز حق کو بلند کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ اور کیا قربانیاں دینے کے لیے تیار ہو؟ کیا کتاب و سنت کی عملداری کے لیے میدان عمل میں آنے کے لیے تیار ہو؟ کیا برادری اور پارٹی کے دیوتا کو دفن کر کے پرچم نبوت کو میدان عمل میں لانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ؟ علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، علامہ صاحب قدم بڑھاؤ، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان زندہ باد، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان زندہ باد، قائد ملت علامہ ابتسام الہی، حافظ عبد الباسط شوقری، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان زندہ باد، شہید اہل حدیث حضرت علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب، گلشن اہل حدیث کے پھول حضرت علامہ ابتسام الہی ظہیر صاحب۔ حضرات گرامی قدر الحمدللہ ہمارا منشور اٹل اور واضح ہے، کتاب و سنت کی تبلیغ کو گھر گھر تک پہنچانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ، مرزائیت رب نبوت کے دیگر دشمنوں کو بڑھانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ، اور اسلام آباد کے ایوانوں کے اوپر سیدین شہیدین اور علامہ شہید حبیب الرحمان حضرت عبداللہ شوقری کے منشور کے تناظر کے اندر جمہوری روایات کے ذریعے، ووٹ کی طاقت کے ذریعے، دلائل کی قوت کے ذریعے، قلم کے ذریعے، ابلاغ کے ذریعے، مناظرے کے ذریعے، بحث و مباحثہ کے ذریعے پرامن طریقے سے اسلامی انقلاب کو لانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ، اسلامی انقلاب کو اس ملک کا مقدر بنانے کے لیے تیار ہو انشاءاللہ،
इंशाअल्लाह खून दिल दे के निखारेंगे रूह पर के गुलाब, और हमने गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।